देख रहे हैं पावर न्यूज भारत। नाजरीन आदाब व इस्तकबाल, पावर न्यूज भारत से मैं आमिर जमाल। चलिए नजर डालते हैं 29 जून 2026 की अहम खबरों पर। क्या बीआरएस में शमूलियत की कमी की यही वजह है? तेलंगाना में कांग्रेस हुकूमत के 2.5 साल गुजरने के बाद भी अहम अपोजिशन बीआरएस में मुतवक्के इजाफा ना होना सियासी हलकों में मौजूए बहस बन गया है। आमतौर पर जैसे जैसे हुक्मरान जमात की मुखालिफत बढ़ती है, अपोजिशन जमातों में शामिल होने वाले रहनुमाओं की तादाद में इजाफा होता है। ताहम ऐसे तज्ज़िये हैं कि बीआरएस में ऐसी सूरत हाल न होने की वजह पार्टी के अंदरूनी मामलात हैं। कहा जा रहा है कि अजला में कुछ लीडरों का दबदबा है। नए लीडरों को मुनासिब तरजीह न मिलने का एहसास और टिकटों की जमानत के मामले में वाज़े न होना इजाफे की राह में रुकावट बन रहे हैं। इस पस मंज़र में सियासी हलकों की राय है कि कुछ लीडरान का झुकाव बीजेपी की तरफ है। किसानों के इंश्योरेंस फंड्स कल से जारी किए जाएंगे। वजीर तुम्मला नागेश्वर राव ने ऐलान किया कि कल से रैतु भरोसा फंड्स जारी किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि मंगल को 2 एकड़ तक रैतु भरोसा के फंड्स जारी किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि बाकी के लिए फंड्स मरहलावार जमा कराए जाएंगे। पहली किस्त में 41.37% लाख किसानों को रैतु भरोसा अदा किया जाएगा। किसानों के खातों में कुल 2,482 करोड़ रुपये जारी किए जाएंगे। उन्होंने वाज़े किया कि जिन लोगों ने नई पासबुक्स हासिल की हैं वो 5 जुलाई तक दरख्वास्त दे सकते हैं। वजीर पुंगुलेटी श्रीनिवास ने मूसा प्रोजेक्ट के लिए ज़मीन के हुसूल और बहाली का जायज़ा लिया। मूसा प्रोजेक्ट के लिए ज़मीन के हुसूल और बहाली पर वजीर पुंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी ने जायज़ा लिया। मूसा प्रोजेक्ट किसी के साथ नाइंसाफ़ी ना होने दी जाएगी। वजीर ने अहदेदारों से कहा कि वो पायदार तरीके से ज़मीन हासिल करें। अपने घर खोने वालों के लिए डबल बेडरूम मकानात अलाट किए जाएंगे। उनके लिए मुआवजे और बहाली पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। वजीर पुंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी ने वजाहत की। वीबीजी रामजी पर हतमी फैसला काबीना में लिया जाएगा। वजीर सीता अक्का ने कहा कि उन्होंने वीबीजी रामजी स्कीम पर मरकज़ से एतराज़ जाहिर किया है। आज मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि हम पुरानी पॉलिसी को जारी रखने का मुतालबा कर रहे हैं। हम 2 जुलाई को होने वाली तेलंगाना काबीना की मीटिंग में हतमी फैसला लेंगे। क्या इस स्कीम को जारी रखा जाना चाहिए या नहीं? क्या नई स्कीम को मुतारुफ कराया जाना चाहिए? हम उसके बारे में सोच रहे हैं। विकसित ग्राम 2047 का हदफ सिर्फ उसी सूरत में मुमकिन है जब रियासत पर बोझ कम किया जाए। रोटरी क्लब्स के ज़ेरे एहतमाम सिलाई मशीनों और लोहे के बक्सों की तकसीम। बोधन आरडीओ ऑफिस के अहाते में आज रोटरी क्लब के ज़ेरे एहतमाम मुस्तहिकीन में सिलाई मशीनें और लोहे के बक्स तकसीम किए गए। आरडीओ विजय कुमारी ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की और उन्हें मुस्तहिकीन में तकसीम किया। इस प्रोग्राम में म्यूनसिपल चेयरमैन तम्मू पद्मावती, रोटरी क्लब के सदर श्रीनिवास, सेक्रेटरी आले रमेश, खजांची रविंदर रेड्डी, क्लब के अरकान और इस्तीफ़ा कुनिंदागान ने हिस्सा लिया। टीपीसीसी चीफ महेश कुमार गौड़ का निज़ामाबाद ज़िले का दौरा। टीपीसीसी सदर महेश कुमार गौड़ ने आज निज़ामाबाद ज़िले का दौरा किया। वो नंदीपेट में मुनक्किद होने वाली बूथ लेवल एजेंट्स मीटिंग में शिरकत की। वो बूथ लेवल एजेंट्स को SIR के अमल पर हिदायत दी। इजलास में
ضلع کے MLA اور کارکنان شرکت کیے۔ معلوم ہوا ہے کہ ریاست میں اس ماہ کی 25 تاریخ سے SIR کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ راج گوپال ایک فیاض آدمی سب کچھ کرے گا: وینکٹ ریڈی۔ وزیر وینکٹ ریڈی نے مذاق میں کہا کہ ان کے چھوٹے بھائی MLA راج گوپال ریڈی ایک مخیر ہیں اور ان کی موجودگی میں وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ جب ایک عورت نے مدد مانگی تو اس نے کہا، وہاں ایک مخیر شخص ہے، میرے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ اس نے کہا کہ اگر میں ایک دکان بناؤں تو وہ 50,000 روپے دے کر میری مدد کرے گا۔ میرے پاس واقعی کوئی پیسہ نہیں ہے، میں گورنمنٹ کوارٹر میں رہتا ہوں، اس نے ہنستے ہوئے کہا۔ ملک میں ایک شخص کا ایک ووٹ ہونا چاہیے: TRS سربراہ کویتا۔ TRS سربراہ کویتا نے مطالبہ کیا کہ مرکزی الیکشن کمیشن اس عمل کے ایک حصے کے طور پر ریاستوں کے درمیان ڈپلیکیٹ ووٹوں کی جانچ کرے۔ اس نے خاص طور پر مطالبہ کیا کہ آندھرا پردیش میں بھی حیدرآباد کے لاکھوں لوگوں کے ووٹ ہیں اور ملک میں کہیں بھی ایک شخص کا صرف ایک ووٹ ہونا چاہیے۔ کویتا کو اس بات پر غصہ تھا کہ بودھن حلقے میں 7,000 ووٹوں کو حذف کر دیا گیا۔ انہوں نے سوال کیا کہ اگر کورنگل حلقے میں 33,000 ڈپلیکیٹ ووٹ تھے تو صرف 808 ووٹ کیوں حذف کیے گئے؟ انہوں نے کہا کہ شکوک و شبہات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ کیا الیکشن کمیشن وزیر اعلیٰ کے حق میں کام کر رہا ہے۔ نظام آباد کلکٹریٹ پر پرجا وانی کو 122 شکایات موصول۔ آج نظام آباد کلکٹریٹ میں منعقدہ عوامی سماعت کے پروگرام کے دوران 135 شکایات موصول ہوئی۔ مختلف علاقوں کے شکایت کنندگان نے کلکٹر ایلا ترپاٹھی، ایڈیشنل کلکٹر کرن کمار بھوجنگ راؤ، ٹرینی کلکٹر P سریش، DRO گیتا، میونسپل کارپوریشن کمشنر دلیپ کمار، ZPK CEO سیا گوڑ اور امر ACP وینکٹیشور ریڈی کو اپنی شکایات پیش کی۔ بھارت چندرا اسکول کو ختم کیا جائے: ABVP نے نظام آباد ضلع کے آرمور میونسپل حدود کے تحت بھارت چندرا ہائی اسکول کی انتظامیہ کی طرف سے سرکاری ضابطوں کے برعکس طلباء پر اردو زبان کو زبردستی مسلط کرنے کی سخت مذمت کی ہے۔ ABVP اندور وبھاگ کے کنوینر کیری ششیدر نے کہا کہ یہ تعلیمی قوانین کی خلاف ورزی ہے اور فوری کارروائی کا مطالبہ کیا۔ اس سلسلے میں ضلع کلکٹر کو میمورنڈم پیش کیا گیا۔ آرمور میں اردو ٹیچر پر بزدلانہ حملہ ناقابل برداشت، رنجل منڈل کے تمام اسکولز بند، جمعیت العلماء کا شدید احتجاج۔ آرمور میں ایک اردو ٹیچر پر دوران ڈیوٹی کیے گئے بزدلانہ اور شرمناک حملے کے خلاف ضلع نظام آباد کے منڈل رنجل میں شدید غم و غصے کی لہر دیکھی گئی۔ اس ناخوشگوار واقعے اور اساتذہ کی توہین کے خلاف سخت ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے مفتی عابد بیگ قاسمی، صدر جمعیت العلماء منڈل رنجل کی قیادت میں آج رنجل منڈل کے تمام اسکولز کو احتجاجاً بند کرایا گیا اور خاطیوں کے خلاف سخت ترین کارروائی کا مطالبہ کیا گیا۔ اردو زبان پر حملہ تلنگانہ کے قانون کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ مفتی عابد بیگ قاسمی اور دیگر ذمہ داروں نے واضح کیا کہ یہ حملہ صرف ایک استاد کی ذات پر نہیں بلکہ براہ راست اردو زبان پر کیا گیا ہے، کیونکہ ٹیچر کو اردو پڑھانے کی وجہ سے نشانہ بنایا گیا۔ انہوں نے یاد دلایا کہ اردو ریاست تلنگانہ کی دوسری سرکاری زبان ہے۔ اس احتجاجی پروگرام میں مفتی عابد بیگ کے علاوہ حافظ خورشید، مقیت بدیع الدین اور منڈل کے دیگر
معزز احباب و اساتذہ نے شرکت کی۔ آئیے عشق و محبت کا سفر ہمارے ساتھ الانم حج و عمرہ سروسز ربط قائم کریں۔ محمد ابراہیم، فون نمبر 9951401415 کے علاوہ 8317593943 پر بھی ربط قائم کیا جا سکتا ہے۔